बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NAN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं अरीज हबीब। नज़र डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। कराची के इलाके भटाई आबाद में दो मुल्जिमान ने घर में घुसकर लड़की को ज्यादती का निशाना बना डाला। पुलिस ने एक मुल्जिम को गिरफ्तार कर लिया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की खुसूसी हिदायत पर खिदमत आपकी दहलीज पर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज कर दिया गया। और लादी गैंग के दहशतगर्दों की रियासत को धमकियां। जैकबाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ज़िलई इजलास मुनक्किद। थाना सुखन रेड़ी गोट शैतान चौक पर पुलिस का कामयाब ऑपरेशन। लाहौर शिमाली छावनी के इलाका सदर गोल चक्कर पर ट्रैफिक वार्डन्स की गुंडागर्दी आवाम के लिए खौफ की इलामत बन गई। किच्छी कैनाल प्रोजेक्ट को हंगामी बुनियादों पर मुकम्मल करके बलूचिस्तान में सरसब्जो मुआशी इनकलाब लाया जा सकता है। CIA पुलिस ठुलने अमनो अमान को कायम रखने और जराइम को खत्म करने के लिए मेन रास्तों पर चेकिंग तेज कर दी। तहसील स्पोर्ट्स ऑफिसर ने ठान ली कि नौजवान नस्ल मनशियात की आदी हो या फिर जिस मर्जी एक्टिविटी में मुलव्विस हो, गेम नहीं होने देंगे। पिंडादन खान तहसील पिंडादन खान में 8 घंटे की लोड शेडिंग का गैर एलानिया शेड्यूल। कराची में 60 साला बुजुर्ग ने डकैती की कोशिश नाकाम बनाकर बहादुरी की मिसाल कायम कर दी। धाबेजी पंपिंग स्टेशन के अंदर की तरफ पानी की लाइन शदीद प्रेशर की वजह से फट गई। मंडी बहाउद्दीन में बावले कुत्तों के काटने से 3 नौजवान सिसक कर वैक्सीन ना मिलने पर जिंदगी की बाजी हार गए। जसकम रत्तोडेरो की जानिब से रत्तोडेरो शहर में सफाई ना होने के खिलाफ जसकम के रहनुमाओं की क़यादत में प्रेस क्लब रत्तोडेरो के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया। पिंडादन खान झुग्गियां रोड पुननवाल के करीब जमीन के तनाजा पर झगड़ा, एक शख्स जख्मी। नारोवाल में रेस्क्यूअर्स किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए 24 घंटे तैयार हैं, अदनान नवाज। मई यौम तकबीर के हवाले से जहलम में तकरीब का इनकाद किया गया। गाजी कहावड़ के करीब दरगाह पीर हैदर शाह रोड पर मुर्गों के व्यापारी से 3.25 लाख रुपए छीन लिए गए। हेडलाइंस आपने मुलाजा की, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। खुशामदीद कहते हैं नाज़रीन। सबसे पहले आपको कराची से अपडेट करते चलें। भटाई आबाद में 2 मुल्जिमान ने लड़की को घर में घुसकर ज्यादती का निशाना बना डाला। काशिफ अली की रिपोर्ट के मुताबिक SSP मलीर इरफान बहादुर के मुताबिक ज्यादती का वाकया भटाई आबाद में पेश आया, जहां 2 मुल्जिमान ने घर में घुसकर लड़की को ज्यादती का निशाना बना दिया, जबकि तीसरा मुल्जिम घर के बाहर मौजूद रहा। मुतासरा लड़की के अहले खाना ने मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया। पुलिस का कहना है कि लड़की की उम्र
14 बरस है। मुतासरा लड़की घर में अकेली थी और वालिदैन अपने काम पर गए हुए थे। SSP मलिर के मुताबिक पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया, जबकि दीगर मुलजिमान की तलाश के लिए मुख्तलिफ मकामात पर छापे मारे जा रहे हैं। मुतासरा लड़की ने अपने बयान में कहा कि 2 मुलजिमान घर में दाखिल हुए और तीसरा मुलजिम घर के बाहर मौजूद रहा। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की खुसूसी हिदायत पर के खिदमत आपकी दहलीज पर प्रोग्राम का आगाज कर दिया गया, जिसका इफ्तिताह तहसील दीना में MPA राजा यावर कमाल और असिस्टेंट कमिश्नर दीना वकार अहमद, CO दीना उल्फत शहजाद, जनरल कौंसलर नवीद कुरैशी ने किया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की खुसूसी हिदायत पर आवाम से किए गए वादे पूरे कर रहे हैं। इनमें से एक मिशन का आगाज कर दिया गया है। मज़ीद राजा यावर कमाल ने सेहतो सफाई के हवाले से मुतअद्दिद इलाकों का दौरा किया और हिदायत जारी की कि ठिकशियां रोड, दाता रोड और गिरदोनवाह की सेहतो सफाई पर जोर दें। लादी गैंग के दहशतगर्दों की रियासत को धमकियां। तफसीलात के मुताबिक दहशतगर्द TTP की तरह बातें करने लगे। इन्होंने शरीयत बना ली। दिन को बदनाम करने वालों ने दूसरे का हाथ भी काट दिया और एक कान भी काट दिया और इसको जायज कह रहे हैं। अहले इलाका का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुतालबा है कि इनको रियायत मत दें, बल्कि और ना ही इन्हें गिरफ्तार करें, बल्कि इनको मौका पर ही खत्म किया जाए। इनके खिलाफ ग्रैंड लेवल पर ऑपरेशन का भी मुतालबा किया गया। और जैकबाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ज़िली इजलास मुनक्किद, जिसकी सदारत PTI के ज़िली सदर मीर ज़ीशान खान पनहोर ने की। इजलास में ज़िली सदर मीर ज़ीशान खान पनहोर, अब्दुल कदीर खोसो, अब्दुल नबी लशारी, सदरुद्दीन लशारी और दीगर ने शिरकत की। इजलास में तंजीमी उमूर पर तबादला ख्यालात का इजहार किया गया और सियासी सूरत हाल पर गौर और जिला भर में PTI को मजीद मुस्तहकम और मजबूत बनाने के लिए भी फैसले किए गए। और थाना सुखन पुलिस की कामयाब कार्रवाई। तफसीलात के मुताबिक थाना सुखन रेडी गोट शैतान चौक पर पुलिस का कामयाब ऑपरेशन के दौरान बदनामे जमाना मनशियात फरोश इदरीस, अब्दुल कादिर और अकरम गिरफ्तार। मुलजिमान इससे कबल भी मुतअद्दिद मकामात में गिरफ्तार होकर जेल जा चुके हैं। मुलजिमान से 2410 किलो आला क्वालिटी की चर्स भी बरामद। और लाहौर शुमाली छावनी के इलाका सदर गोल चक्कर पर ट्रैफिक वार्डन्स की गुंडागर्दी तमाम अहले इलाका के लिए खौफ की इलामत बन गई। वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरह ट्रैफिक वार्डन औरत के साथ बदतमीजी कर रहा है और उसे झूठे मुकदमात भी दर्ज करने की धमकियां दे रहा है। फुटेज N24 न्यूज़ ने हासिल कर ली। औरत का IG पंजाब, CCPO लाहौर और CTO लाहौर से इंसाफ की अपील के इनके खिलाफ फौरी एक्शन लिया जाए और किची कैनाल प्रोजेक्ट को मुकम्मल करके ही बलूचिस्तान में इनकलाब लाया जा सकता है। मजीद कहा गया कि किची कैनाल के मुकम्मल होने से लाखों एकड़ बंजर जमीन आबाद होगी। विफाक और सूबा बलूचिस्तान के हुक्मरान तबके ने सूबा के अवाम की अहम तरजीह को संजीदगी से नहीं लिया और ना इनके लिए अमली इक़दाम किए। लाखों एकड़ जमीन पानी ना होने की वजह से अवाम छोटे बड़े जमींदार नकल मकानी करके जा चुके हैं, जो कि एक बहुत बड़ा अलमिया है। हुक्मरानों को अहम फैसले और अमली इक़दाम की अशद ज़रूरत है। किची कैनाल प्रोजेक्ट को फौरी मुकम्मल करके गैर आबाद कई लाख एकड़ ज़मीनें आबाद करके मुआशी इनकलाब लाया जा सकता है, जिससे महंगाई, बेरोज़गारी और बदअमनी को काफ़ी हद तक काबू पाया जा सकता है। और CIA ठुल पुलिस ने अमन अमान को कायम करने के लिए मेन रास्तों की चेकिंग तेज़ कर दी। तफसीलात के मुताबिक फहाशी के अड्डों पर भी छापे मारे जा रहे हैं। शहर के मुख्तलिफ रास्तों पर चेकिंग तेज कर दी गई है। CIA पुलिस इंचार्ज ठुल पूरी टीम के साथ अमन अमान कायम करने के लिए दिन रात ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। में तहसील स्पोर्ट ऑफिसर तारिक ने ठान ली कि कोई भी एक्टिविटी हो, किसी को भी गेम खेलने नहीं दिया जाएगा। खिलाड़ी शहरी ने कहा कि गवर्नमेंट की तरफ से तैनात होने वाले तहसील स्पोर्ट्स ऑफिसर जो खुद को खुदा समझने लगे हैं, खिलाड़ियों को धमकियां देते हैं और ये कहकर स्टेडियम को ताला लगाए रखते हैं कि ये मैदान मेरे पास है और मुझे ही इख्तियार हासिल है कि मैं यहाँ किसे खेलने की इजाज़त दूँ या किसे ना दूँ। ये सिर्फ
صرف نہیں بلکہ طارق صاحب دھمکیاں دیتے ہیں، بلکہ کھیلنے والے غریب اور لاچار شہریوں پر اپنی آفیسر شاہی دکھا کر پولیس کو رپورٹ درج بھی کروا دیتے ہیں۔ شہری کا مطالبہ ہے کہ دماغی معائنہ ان کا کروایا جائے اور معاملے کی تحقیقات اولین ترجیحات پر کریں، ورنہ ایسے افسران گورنمنٹ کی چھتری تلے رشوت اور افسر شاہی قائم رکھیں گے اور غریب اور لاچار عوام ان کے ہاتھوں کٹ پتلی بنتی رہے گی۔ اور تحصیل پنڈادن خان میں لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو، غیر اعلانیہ 8 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ جاری، ہر 2 گھنٹے بعد 1 گھنٹے کی جبری لوڈ شیڈنگ، شدید گرمی میں لوگوں کی مشکلات میں مزید اضافہ، وفاقی وزیر فواد چودھری سے اصلاح حال کا مطالبہ کر دیا، کہا فوری نوٹس لیں اور ہر 2 گھنٹے کے بعد 1 گھنٹہ بجلی کی بندش کا سلسلہ فوری ختم کروایا جائے۔ اور کراچی میں 60 سالہ بزرگ نے ڈکیتی کی کوشش ناکام بنا کر بہادری کی ایک نئی مثال قائم کر دی۔ پٹیل پاڑا میں ڈاکو کی واردات کی کوشش، سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی، ملزم نے خریدار بن کر دودھ کی دکان سے خریداری کی، موقع دیکھ کر ملزم نے دکان میں گھس کر بزرگ دکاندار پر اسلحہ تان دیا، بزرگ شہری نے مسلح ڈاکو کو دبوچ لیا اور ڈاکو کو کاؤنٹر پر گرا کر گھونسوں کی بارش کر دی، ڈاکو اسلحہ چھوڑ کر جان بچا کر بھاگ نکلا۔ اور دھابیجی پمپنگ اسٹیشن کے اندر کی طرف سے شدید پریشر کی وجہ سے پانی کی پائپ لائن پھٹ گئی، تفصیلات کے مطابق اسٹیشن کے اندر لگے ہوئے موٹروں تک پانی پہنچ گیا، پانی کا پریشر کم کرنے کے لیے موٹروں کو محفوظ کرنے کے لیے تمام پمپنگ کو فوری طور پر بند کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق کراچی میں پانی کی سپلائی متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ منشی بہاؤدین میں باولے کتوں نے 3 نوجوانوں کو کاٹ لیا، تینوں نوجوان ہی جان کی بازی ہار گئے۔ منشی بہاؤدین میں آوارہ اور باولے کتوں کے کاٹنے کے تقریباً 50 سے زائد واقعات شہر اور گرد و نواح میں رونما ہوئے ہیں۔ کتوں کے حملہ کرنے سے شہری نوجوان اور بچے شدید زخمی ہو گئے۔ کٹھیالہ شیخاں اسپتال میں ایک ہی دن کے دوران 8 افراد کو کتوں نے کاٹ کر زخمی کر دیا، جنہیں مقامی ہسپتال میں منتقل کیا گیا، جبکہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں کتا کاٹنے کی ویکسین نہ ہونے پر کاٹنے سے متاثرہ افراد کو داخل کرنے سے انکار کر دیا گیا، اور 3 نوجوان پرائیویٹ ہسپتال میں بروقت ویکسین نہ ملنے کی وجہ سے زندگی کی بازی ہار گئے۔ ڈاکٹرز نے ان کی موت کی تصدیق کر دی ہے۔ مقامی انتظامیہ کی جانب سے کتے کاٹنے کے بڑھتے ہوئے واقعات کا تاحال کوئی نوٹس نہیں لیا گیا، جس کی وجہ سے شہری شدید تشویش میں مبتلا، فوری آوارہ کتوں کے غول تلف کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ اور جسکم رتو ڈیرو میں دیگر رہنماؤں کی قیادت میں پریس کلب رتو ڈیرو میں صفائی نہ ہونے کے حوالے سے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق جسکم رتو ڈیرو کی جانب سے رتو ڈیرو شہر میں صفائی نہ ہونے کے خلاف جسکم کے رہنماؤں عبداللہ گچل، رحمان قریشی، انصار چنو اور دیگر کی قیادت میں پریس کلب رتو ڈیرو کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا اور میونسپل کمیٹی رتو ڈیرو انتظامیہ کے خلاف سخت نعرے بازی بھی کی گئی۔ ناظرین، آپ کو پنڈادن خان سے اپڈیٹ کرتے چلیں۔ جھگیاں روڈ پننوال کے قریب زمین کے تنازع پر جھگڑا، ایک شخص زخمی ہو گیا۔ ابتدائی معلومات کے مطابق زمین کے تنازع پر مخالف پارٹی نے گولی چلا دی۔ حادثے کے نتیجے میں احسن اللہ خان ولد ثناء اللہ عمر تقریباً 28 سال زخمی ہو گیا۔ ریسکیو 1112 پنڈادن خان سٹاف نے ابتدائی طبی امداد دینے کے بعد اسے THQ ہسپتال پنڈادن خان شفٹ کر دیا۔ ناروال سے اپڈیٹ کرتے چلیں کہ ریسکیورز کسی بھی ہنگامی آفت سے نمٹنے کے لیے 24 گھنٹے تیار ہیں۔ DEO تفصیلات کے مطابق کیپٹن ارشاد کرکٹ اسٹیڈیم ناروال میں ریسکیو اہلکاروں کی جسمانی فٹنس کو جانچنے کے لیے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر عدنان نواز کی زیر نگرانی فزیکل فٹنس ٹیسٹ کیا گیا، جس میں ریسکیورز کا 1 میل دوڑ کا ٹیسٹ لیا گیا اور تمام ریسکیوز کا وزن اور قد کی پیمائش کی گئی۔ اس موقع پر DEO ریسکیو 1112 نے کہا کہ فزیکل فٹنس ٹیسٹ لینے کا مقصد ریسکیورز کو کسی بھی ناگہانی صورتحال میں بروقت اور بہتر انداز میں نمٹنے کے لیے خود کو تیار کرنا ہے۔ اور گاجی کہاوڑ کے قریب مرغوں کے بیوپاری سے 3.25 لاکھ روپے چھین لیے گئے۔ احتجاجی مظاہرہ، کہا گیا کہ 3 دن پہلے مرغوں کے ہول سیل بیوپاری ظہیر سے 3.25 لاکھ روپے اور موبائل فونز چھین لیا گیا، جس کا پولیس ابھی تک کوئی بھی سراغ نہیں لگا سکی۔ مظاہرین کا مزید کہنا تھا کہ پولیس حد بندی کا جواز دے رہی ہے۔ گاجی کہاوڑ پولیس کہتی ہے کہ جہاں سے ڈکیتی کی
واردات ہوئی ہے وہ ہدوارہ پولیس کی ہے، کوئی بھی کارروائی کرنے کے لیے تیار نہیں، پولیس نے متاثرین کو رلا دیا ہے۔ مظاہرین نے مزید DIC لاڑکانہ اور SSP قمبر شہداد کورٹ سے فوری نوٹس کا مطالبہ کیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NAN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔